बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त आप खैर आफियत से होंगे और पाकिस्तान के इस सियासी माहौल पर, इसम्बलियों पर, ख़ासकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर, उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट पर नज़र रख रहे होंगे कि काजी फायज़ ईसा साहब जो हैं वो क्या फ़ैसले दे रहे हैं। इसके साथ साथ जो पीर को बेंच बैठने वाला है इमरान खान के हवाले से, वो क्या फ़ैसला देगा। लेकिन इससे भी कुछ अहम खबरें हैं वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगा और बात करूँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के हवाले से कि उन्होंने पंजाब के हवाले से ख़ासकर बहुत ही बड़ा स्टेप जो है वो लिया है। और जो इमरान खान ने एक शख्स को नामज़द किया था वज़ीर आला के लिए, उसको चेंज कर दिया है। और सुनने में ये आ रहा है कि इमरान खान को भी इस चेंजिंग का पता जो है वो नहीं है। इस पर मैं आखिर में अपना तज्ज़िया करूँगा, आया ये दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है और वजह क्या बनी है। लेकिन इससे पहले कुछ और अहम खबरें हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। और शुरुआत हम करते हैं जमात इस्लामी से के जमात इस्लामी के जो नायब अमीर हैं लियाकत बलोच साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने ये कहा है कि जो इंतखाबात हुए हैं, इसके साथ साथ जो मैंडेट लोगों का लिया है और चुराया गया है और दूसरों को दिया गया है, हम इसकी भरपूर जो है वो मजम्मत करते हैं, बाइकाट करते हैं। और उसके साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि ये इस्टेब्लिशमेंट ने एक बहुत बड़ी गेम जो है वो खेली है और कुछ सीटें जो है वो मुस्लिम लीग नून को दी है, कुछ सीटें जो है वो पीपल्स पार्टी को दी हैं और कुछ सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को दी है। और मुल्क और हुकूमतें जो हैं वो इस तरह नहीं चलती और इससे जो मुल्क की मईशी हालत है इसको बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हो जाता है और जो सियासी इस्तेहकाम है वो भी नहीं रहता। तो उन लोगों ने इनको कंडेम किया और कहा कि हम इसके लिए पॉलिसी भी बनाएंगे, कमेटियाँ भी बनाएंगे और इनके ख़िलाफ़ हम भरपूर एहतजाज भी करेंगे। इसके साथ साथ अगर मैं सिंध के हवाले से बात करूं तो सिंध के नामज़द जो वज़ीर आला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, तो उन्होंने इजलास में कहा है कि हम लोग को कोशिश करेंगे कि अपोजिशन को भी और अपनी हुकूमत को भी बड़े अच्छे और अहसन अंदाज से आगे लेकर जाएं। और उन्होंने ये मेंशन किया है कि हमारा जो सबसे बड़ा मसला होगा, हमारा जो सबसे बड़ा टारगेट होगा वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ होगा और हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो है वो बहुत ज़्यादा काम करेंगे और कोशिशें करेंगे कि इस पाकिस्तान को, सिंध को दहशतगर्दी से पाक करें और हमारी जो आर्म फोर्सेस हैं हम उनके साथ खड़ी हों। इसके साथ साथ अगर मैं सिंध असम्बली के हवाले से बात करूं तो आज सिंध असम्बली में स्पीकर के लिए खुफिया रायशुमारी जो है वो भी हुई और स्पीकर जो है वो भी मुंतखब कुछ ही देर में हो जाएगा और फिर जो भी होगा इस हवाले से मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन अगर मैं वोटिंग के हवाले से बताऊं तो सबसे पहले वोट जो है वो MQM का आज गया है और इसके बाद फिर पीपल्स पार्टी का। इसके साथ साथ हाफिज़ नईम साहब जो है उन्होंने हल्फ जो है वो नहीं लिया, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता और MQM के लोगों ने जो है आज इस असम्बली में हल्फ जो है वो भी लिया है। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को अगर पंजाब के हवाले से बताऊं तो पंजाब में मियां असलम इकबाल जो है उनको इमरान खान ने नामज़द किया था और कहा था कि ये पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला होंगे, नुमाइंदे जो है वो होंगे और उनको नामज़द जो है वो किया था। लेकिन सिचुएशन यहाँ पर कुछ इस तरह चल रही है कि पंजाब में जहाँ पर भी मियां असलम का पता चलता है कि वो कहीं पर बैठे हुए हैं या वो कहीं पर मीटिंग कर रहे हैं तो पुलिस जो है वो पहुंच जाती है, ख्वाह वो असम्बली हो, ख्वाह वो अदालत के बाहर का एरिया हो या कहीं पर भी हो। तो मियां असलम इकबाल साहब जो है वो इस वक्त रुपोश है, छुपे हुए हैं और वो नहीं चाहते कि ऐसे मौके पर उनकी गिरफ्तारी हो, चूँकि ऐसे मौके पर अगर उनकी गिरफ्तारी होगी तो ये पाकिस्तान के लिए, खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और बानी चेयरमैन इमरान खान के लिए अच्छा जो है वो नहीं होगा और उसके लिए काफ़ी ख़तरा जो है वो भी पैदा हो सकते हैं। तो मियां असलम इकबाल साहब जो है वो इस वक्त छुपे हुए हैं और उन्होंने एक नाम जो है वो सजेस्ट किया है और साथ ये कहा है कि मेरी जगह अगर कोई होंगे तो वो राना आफ्ताब अहमद खान साहब जो है वो नामज़द वज़ीर आला होंगे। और इस बात का इमरान खान को भी इल्म नहीं है, इस चेंजिंग का इमरान खान को भी इल्म नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है वो फिर इमरान खान से नहीं मिली और अब पीर को इमरान खान को इस बात का इल्म जो है वो होगा। और मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है और ख़ासकर जो मियां असलम इकबाल साहब हैं उनका ये बहुत ही अच्छा फ़ैसला है कि अगर वो नहीं है तो इनके जगह जो है वो कोई और आ गया है। इसके साथ साथ अगला आप लोगों को बताऊं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस मरतबा ये प्लानिंग है कि वो लोग मैदान जो है वो खाली नहीं छोड़ेंगे, वो असम्बलियों को खाली नहीं छोड़ेंगे, बल्कि वो असम्बलियों में डट कर मुकाबला करेंगे, वो स्ट्रांग जो है वो अपोजिशन बनाएंगे। और मेरे ख्याल से ये एक अच्छा फैसला है, स्ट्रांग अपोजिशन जो है वो होनी चाहिए। और अगर अपोजिशन नहीं होगी तो फिर हुकूमत वाले चाहे जो कुछ भी करें, कोई भी बिल पास हो और अपने मफाद के लिए करें या इस्टेब्लिशमेंट के जो है इशारों पर चले, कुछ भी वहाँ पर हो सकते हैं। लेकिन अगर इस्टेब्लिशमेंट तगड़ी होगी तो मेरे ख्याल से अच्छी हुकूमत जो है वो आ सकेगी। दूसरी तरफ से अगर मैं मरीम नवाज़ शरीफ के हवाले से बात करूँ, मैंने इस पर कल भी बात की है और 2-3 वीडियोज़ में भी कहा है कि मरीम नवाज़ शरीफ जो है वो इंतकामी सियासत जो है वो इस मरतबा कर रही है, इंतकामी कार्रवाइयाँ जो है वो कर
رہی ہیں, جو کہ ایک اچھی چیز نہیں ہے. اور خاص کر میں اگر نواز شریف کے حوالے سے بتاؤں تو نواز شریف کے حوالے سے یہ خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں کہ نواز شریف جو ہیں وہ سیاست سے پیچھے ہٹ گئے ہیں. اب ان کا سیاست سے دل جو ہے وہ بھر گیا ہے اور وہ سیاست نہیں کرنا چاہتے. لیکن اس پر خرم دستگیر نے کہا ہے کہ نواز شریف بالکل سیاست سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں, بلکہ نواز شریف نے شہباز شریف کو اس لیے آگے کیا ہے چونکہ شہباز شریف کو 16 پارٹیوں کی حکومت کا ایکسپیرینس بھی ہے, اور وہ اس مرتبہ اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے لیے اچھا جو ہے وہ ڈیلیور کر سکتے ہیں. اور نواز شریف کی بھی خواہش تھی اور ہماری بھی خواہش تھی کہ ہم لوگ نواز شریف کو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم جو ہے وہ بننے دیکھیں, لیکن نواز شریف نے یہ فیصلہ کیا کہ اس مرتبہ میں وزیر اعظم جو ہے وہ نہیں بنوں گا اور شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم بنیں گے. تو ہم اس فیصلے کا خرم دستگیر کا یہ کہنا تھا کہ احترام کرتے ہیں, اور اصل میں کہانی تو کچھ یوں ہے کہ نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ وہ مخلوط حکومت جو ہے وہ نہیں بنانا چاہتے, چونکہ ان کی اسٹیبلشمنٹ سے بات جو ہے وہ ہو چکی تھی, اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کو یقین دہانی جو ہے وہ کروائی تھی کہ 2/3 میجارٹی سے ان کو وہ جیت دلوائیں گے اور سیٹیں جو ہیں ان کے لیے پوری کروائیں گے. لیکن عوام اتنی نکلی اور عوام نے عمران خان کے حق میں اتنا ووٹ دیا کہ نواز شریف جو ہے وہ اپنی سیٹ بھی ہار گئے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ خواہ وہ مانسیرا والی سیٹ ہو یا انہیں 114 لاہور والی سیٹ ہو, تو کوئی سیٹ جو ہے وہ جیتا نہیں تھے. اور پھر جو لوگ جس وقت سوئے تو اس وقت یہ سیٹیں جو ہیں وہ نواز شریف نے بھی جیتی, مریم نواز شریف نے بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف نے وہ بھی جیتی. اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر کچھ میمز بھی چل رہی ہیں کہ جو پنجاب حکومت اس وقت بنا رہے ہیں, جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے, وہ خود جیتی ہوئی نہیں ہے اور اس نے لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے وہ چرایا ہوا ہے, دوسری پارٹی کا مینڈیٹ جو ہے وہ چرایا ہوا ہے. اس پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے یہ آپ لوگ کمنٹ سیکشن پہ ہمیں بتا سکتے ہیں. اور ساتھ آپ لوگوں کو یہ بتاتا چاہوں کہ 3 دن پہلے سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس صاحب نے ایک حکم دیا تھا اور ساتھ یہ کہا تھا کہ جو ٹویٹر جو ہے وہ بند ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر ایپ جو ہیں وہ نہیں چل رہے, ان کو آپ لوگ فوری آن کریں. لیکن تقریباً 1 ہفتہ ہوا ہے ٹویٹر جو ہے وہ وی پی این کے بغیر نہیں چل رہا ہے, اور لوگ وی پی این کو استعمال کر رہے ہیں. وی پی این لگا کر وہ ٹویٹر پر مختلف جو اپنی کمیونیکیشن ہے یا کوئی خبر وغیرہ جو دے رہے ہیں وہ اس کا استعمال کر رہے ہیں. اور ٹویٹر ایک ایسا یہاں پر خاص کر میں بتاؤں کہ پلیٹ فارم ہے جہاں پر زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, زیادہ جرنلسٹ اس کو استعمال کرتے ہیں, اور زیادہ پولیٹیکل چیزیں جو ہے وہ اس سے آگے جو ہے وہ جاتی ہیں اور لوگوں کو پتہ چلتا ہے, پولیٹیکل اویئرنیس ہوتی ہے. تو میرے خیال سے یہ پاکستان کی اس جمہوریت پر, پاکستان کے ان ووٹنگ پر بہت بڑی یہاں پر ضرب لگائی جا رہی ہے, اور اس سے بہت بڑا جو ہے وہ نقصان ہونے جا رہا ہے. اور آخری خبر میں آپ لوگوں کو یہ دوں گا کہ عمران خان کو 9 مئی کے دن جو ہے وہ عدالت کے احاطے سے گرفتار کیا ہوا تھا, جس کو سپریم کورٹ نے کالعدم بھی قرار دے دیا تھا. لیکن جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس صاحب ہیں عابر فاروق صاحب, انہوں نے اس کو ٹھیک قرار دیا کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ ٹھیک ہے. اور اب اس پہ بہت بڑا فیصلہ ہے, اور یہ کہا ہے کہ آپ لوگ عدالت کے احاطے سے کسی بھی شخص کو, وہ کوئی بھی ہو, آئی جی اسلام آباد کو, آئی جی پولیس جو ہے ان کو بھی یہ نوٹس جو ہے وہ جاری کیا, اور ان کو بھی ایس او پیز کا بتا دیا ہے کہ آپ لوگوں نے عدالت کے احاطے سے کسی بھی ملزم کو یا کسی بھی مجرم کو جو انصاف لینے آیا ہو, آپ لوگ ان کو گرفتار نہیں کر سکتے ہیں. اور وہ لوگ جو یہاں پر انصاف لینے آئے اور آپ ان کو گرفتار کر دیں تو وہ لوگ پھر کدھر جائیں گے. تو یہ آج کی اپڈیٹس تھیں, اور مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. اور لاسٹ خبر جو میں بھول گیا تھا یہ بھی آپ لوگوں کو بتا دوں کہ لاہور ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کی جو ونگ ہے, جو لوگ ہیں وکلاء برادری کے, وہ جیتے ہوئے ہیں, اور ان پہ بہت بڑا جشن جو ہے وہ بھی ہوا ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ بھی بڑی وکٹری جو ہے وہ ظاہر کر رہے ہیں اس کو. اور یقیناً یہ ایک وکٹری ہے کہ چونکہ اگر میں یہ کہوں تو یہ میرے خیال سے بات غلط نہیں ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر کسی نے بچایا ہے تو وہ وکلاء نے بچایا ہے. اور اس وقت اگر یہ کالا کورٹ والے جیتتے ہیں, اور خواہ وہ لاہور ہائی کورٹ والے ہو یا اسلام آباد ہائی کورٹ والے ہو, تو یہ ایک اچھی خبر ہے, اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس سے بڑی کامیابی کے لیے جو ہے وہ بھی جا سکتی ہیں. تو مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی آپ لوگوں کو ہم بتاتے جائیں گے. دیکھتے رہیے لاج نیوز. تھینک یو. السلام.